शर्जीना जो कि शादी के पहले दिन से ही मुस्तफा से मोहब्बत करती थी और उसके साथ खड़ी होती थी, अब उससे उतनी ही नफरत करने लग गई है और उसने कसम खा ली है कि कुछ भी हो जाए अब मैं इस मुस्तफा के साथ तो कभी नहीं रहूंगी। शगुफ्ता बेगम और इफ्तिखार साहब को जब ये बात पता चलती है तो वो तो शर्जीना के घर चले जाते हैं कि हम उसके पाँव पकड़ के भी उसको मना लेंगे और उसके माँ बाप से भी अपने रवैये के लिए माफी मांगेंगे। लेकिन शर्जीना अभी भी साफ इनकार कर देती है, उन्हें बता देती है कि मैं आपके किसी भी रवैये से आपसे नाराज नहीं हूँ और ना ही आपको माफी मांगने की जरूरत है, लेकिन मुस्तफा के साथ अब मेरा रहना नामुमकिन है, इसलिए ये बात तो आप लोग मुझसे करें ही मत। जब माँ बाप ही वहाँ से नाउम्मीद होके लौटते हैं तो मुस्तफा उसके बाद और भी अकेला पड़ जाता है। हालांकि घर में अब माँ बाप भी हैं, सिद्रा और उसके बच्चे भी आ जाते हैं, लेकिन फिर भी मुस्तफा को ये घर बिल्कुल खाली खाली महसूस होता है, जैसे उसकी जिंदगी में कोई बहुत ही गहरा पार्ट है जो कि मिसिंग है। वो पहले की तरह ही अपनी वो बाइक निकालता है और रोड पे निकल जाता है, क्योंकि जब भी वो उदास होता है या परेशान होता है तो वो यही करता था। शाम हो जाती है और मुस्तफा अभी तक घर वापस नहीं आता। सब लोग उसको कॉल करते हैं लेकिन उसका नंबर भी ऑफ जा रहा होता है। अब तो सबकी परेशानी की इंतहा हो जाती है। इतने में ही इफ्तिखार साहब के नंबर पे किसी अननोन नंबर से कॉल आती है और वो बताते हैं कि आपका बेटा हॉस्पिटल में है। वो बाइक चला रहा था और सामने आते हुए एक बच्चे को बचाने की कोशिश में उसकी बाइक का टायर फिसल गया और बाइक एक खड्डे में जाके गिर पड़ी। बहुत शदीद चोटें आई हैं और वो हॉस्पिटल में बेहोश पड़ा है। ये शुक्र है कि उसका मोबाइल उसकी जेब में था और किसी ने चुराया नहीं, इसीलिए मुस्तफा के घर वालों से राब्ता करने के लिए आसानी हो गई डॉक्टर्स को। ये लोग परेशानी की हालत में उस हॉस्पिटल पहुंचते हैं और वहाँ पे देखते हैं कि मुस्तफा तो जिंदगी और मौत से लड़ रहा है। मुस्तफा के अब्बा फौरन से पहले अपने दोस्त को कॉल करते हैं, यानी शर्जीना के अब्बा को, और उन्हें इस सारी सिचुएशन से आगाह कर देते हैं। वो जब शर्जीना को ये बात बताते हैं तो शर्जीना सारी नाराजगी भूल के फौरन उनके साथ हॉस्पिटल पहुंच जाती है। यहाँ मुस्तफा को यूं बेहोश पड़ा देख के शर्जीना की मोहब्बत फिर से जाग जाती है और वो मुस्तफा से बातें करना शुरू कर देती है कि तुमने तो मुझे ठीक से मनाया भी नहीं। हाँ, मैं नाराज थी लेकिन मैं तुमसे परमानेंट नाराज तो नहीं हो सकती। मुझे यही लगा था कि तुम मुझे मना लोगे, पर ये क्या, तुम तो खुद ही नाराज होके जाने वाले हो। ऐसे तो तुम मुझसे नाराज होके नहीं जा सकते। इतने में डॉक्टर्स आके बताते हैं कि मुस्तफा का खून बहुत ज्यादा बह जाने की वजह से उनकी हालत इतनी क्रिटिकल हो चुकी है। ये तो शुक्र है कि बर वक्त उन्हें हॉस्पिटल पहुंचा दिया गया और अभी तक सांसें ले रहे हैं, वरना शायद थोड़ी सी भी देर हो जाती तो आपको अपने बेटे की शक्ल देखना नसीब न होती। और डॉक्टर्स उनसे कहते हैं कि फौरी तौर पे मुस्तफा के लिए खून की बोतलों का इंतजाम किया जाए, तब शायद इनके बचने के चांसेस होंगे, वरना कोई चांसेस नहीं है। अब इतनी जल्दी ओ नेगेटिव ब्लड मिलना बहुत ही मुश्किल था। माँ बाप को याद आता है कि अदीर का भी तो यही ब्लड ग्रुप है और किसी नए बंदे का क्रॉस एग्जामिन करना उससे अच्छा है कि वो अदीर को ही ले आएं। वो फौरन से पहुंच जाते हैं रुबाब के पास। शर्जीना भी जिद करती है कि मैं आपके साथ ही जाऊंगी, और जब ये लोग रुबाब के पास पहुंचते हैं तो रुबाब बहुत ही हैरान होती है कि मैंने इनको इतना बेइज्जत करके घर से निकाला, फिर भी आखिर मेरे घर में क्या लेने आए हैं। यहाँ शर्जीना रुबाब से बहुत ज्यादा मिन्नतें करती है कि मेरे हस्बैंड की जान सिर्फ तुम बचा सकती हो। रुबाब जो कि अदीर को जेल में बंद करवा के और उसके माँ बाप को बेइज्जत करके घर से निकलवा के कुछ अर्से तो अपनी ये अचीवमेंट बहुत ज्यादा एंजॉय कर रही थी, लेकिन उसके बाद उसे महसूस होने लगा था कि वो जिंदगी में बिल्कुल तन्हा है। क्या फायदा इतनी ज्यादा दौलत का कि इतनी दौलत होने के बावजूद भी वो ना तो खुद के लिए मोहब्बत खरीद सकती है और ना ही सिंसेरिटी और ना ही एक अच्छा दोस्त। जितने भी दोस्त मिले वो भी बेवफा और हस्बैंड ने भी धोखा दे दिया। तब उसे एहसास होता है कि शायद हम जिंदगी में कभी किसी को इतना तकलीफ दे देते हैं कि उसकी वजह से अल्लाह मियां हमें सब कुछ होने के बावजूद भी यूं अधूरा छोड़ देते हैं। तभी वो इतने दिनों से एक अजीब बेचैनी महसूस कर रही थी। जैसे ही वो शर्जीना और मुस्तफा के घर वालों को वहाँ पे देखती है तो उसके दिल में रहम आ जाता है और उसे लगता है कि शायद यही एक माफी का मौका है। इसी तरह वो अपनी ये बेसकूनी खत्म कर सकती है और जिंदगी में आगे बढ़ सकती है। वो शर्जीना के माफी मांगते हुए हाथ पकड़ लेती है और उसे कहती है कि तुम्हें मेरे सामने मिन्नतें करने की जरूरत नहीं,
اگر میں تمہاری مدد کر سکتی ہوں تو ضرور کروں گی، کیونکہ زندگی میں پہلے بھی میں تم دونوں کے ساتھ بہت برا کر چکی ہوں اور اس کی سزا شاید ابھی تک مجھے مل رہی ہے۔ ادھر عدیل کو تھانے دار آ کے بتاتا ہے کہ آپ کی ضمانت ہوئی ہے۔ عدیل حیران پریشان ہو جاتا ہے کہ میری ضمانت کرانے والا آخر کون ہو سکتا ہے۔ جب وہ باہر آ کے دیکھتا ہے تو یہاں اپنے ماں باپ کے ساتھ شرجینا اور پھر رباب کو دیکھ کے بہت ہی زیادہ حیران ہو جاتا ہے۔ وہ رباب سے معافی مانگنا چاہتا ہے اور اسے شکریہ بھی کہنا چاہتا ہے کہ تم نے مجھے معاف کر دیا اور میری سزا ختم کروا دی، لیکن رباب اسے صاف کہہ دیتی ہے کہ تم معافی مانگنے کے لائق بھی نہیں، میں نے تو صرف شرجینا اور مصطفیٰ کو معاف کیا ہے۔ انفیکٹ معاف کیا کرنا، ان کے اوپر جو ظلم کیے تھے وہ ایک عجیب سا بوجھ میرے دل پہ تھا، تو میں ہی ان سے معافی مانگنا چاہتی ہوں، اسی لیے تمہیں رہا کر رہی ہوں۔ ماں باپ بتاتے ہیں کہ مصطفیٰ بہت ہی بری حالت میں ہاسپٹل میں ہے اور عدیل ہی ہے جو کہ اس کو بلڈ ڈونیٹ کر سکتا ہے۔ عدیل جب یہ بات سنتا ہے تو وہ بھی فوراً اپنے بھائی کے لیے تڑپ اٹھتا ہے کہ ساری زندگی بلا وجہ ہی اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ نفرت کرتا رہا، پر جب یہ بات سنتا ہے کہ مصطفیٰ زندگی اور موت سے لڑ رہا ہے تو وہ خود پہ کنٹرول نہیں کر پاتا اور فوراً سے ماں باپ سے کہتا ہے کہ مجھے وہاں لے جائیے۔ عدیل کے بلڈ ڈونیٹ کرنے کے بعد مصطفیٰ ہوش میں بھی آ جاتا ہے اور ہوش میں آتا دیکھ کے شرجینا اور ماں باپ سب کی جان میں جان آتی ہے، اور حیرت کی بات تو یہ کہ رباب بھی وہاں سے تب تک نہیں جاتی جب تک کہ مصطفیٰ کو ہوش میں آتا نہیں دیکھ لیتی۔ جیسے ہی وہ دیکھتی ہے کہ مصطفیٰ ہوش میں آ چکا ہے تو وہ اس کے پاس آ کے اس سے معافی مانگتی ہے کہ تم نے کوئی پیسے نہیں چرائے تھے اور تم نے میرے ساتھ زندگی میں کبھی کچھ برا نہیں کیا، پر پتہ نہیں کیوں میں بلا وجہ ہی تم سے نفرت کرنے لگی تھی۔ نفرت کرنے کے لائق تو صرف اور صرف یہ عدیل تھا جسے میں نے زمین سے اٹھا کے آسمان پہ بٹھا دیا، لیکن اس نے پروف کر دیا کہ میرے باپ کے ڈیسیژنز غلط نہیں ہیں۔ انہوں نے جو رائے پہلے دن ہی عدیل کے بارے میں رکھی تھی وہ ایک دم درست ثابت ہوئی۔ یہاں ان سب سے معافی مانگ کے وہ چلی جاتی ہے اور عدیل سے کہہ دیتی ہے کہ تمہیں طلاق کے پیپرز بہت جلد پہنچ جائیں گے۔ ادھر مصطفیٰ جب ہوش میں آتا ہے تو وہ ان سب لوگوں کو اپنے گھر میں لے کے جاتا ہے۔ عدیل اور شرجینا جب یہ گھر دیکھتے ہیں تو وہ بھی حیران ہو جاتے ہیں کہ بالآخر مصطفیٰ نے وہ سب کر دکھایا جس کا اس نے وعدہ کیا تھا، اور عدیل بھی سچے دل سے مصطفیٰ سے معافی مانگ لیتا ہے کہ میں نے تمہارے ساتھ ہمیشہ برا کیا، تمہیں لوزر سمجھتا رہا، پیرنٹس کی نظر میں یہی چاہتا تھا کہ تم برے رہو اور وہ مجھ سے ہی محبت کرتے رہیں، شاید اسی خواہش میں میں تمہارے ساتھ اکثر زیادتی کر جاتا تھا، اور پھر شرجینا سے شادی ہونے کے بعد تمہارے اندر بہت سے پازیٹیو چینجز بھی آتے جا رہے تھے، جبکہ میں نے اپنے لیے رباب جیسی آرڈر چلانے والی اور مجھے اپنا نوکر سمجھنے والی بیوی سلیکٹ کر لی تھی، تو یہ چیز شاید مجھ سے برداشت نہیں ہو پائی، اور اسی وجہ سے میں نے بھی رباب کے ساتھ مل کے تمہارے اوپر الزام لگایا، حالانکہ مجھے تبھی معلوم تھا کہ وہ چوری تم نے نہیں کی۔ وہ ان دونوں سے دل سے معافی مانگتا ہے اور بتاتا ہے کہ تم لوگوں کے ساتھ جو بھی برا کیا اس کی سزا تو مجھے مل چکی ہے۔ اس کے بعد مصطفیٰ اور شرجینا ہمیشہ خوش رہتے ہیں۔ دوستو، آپ کو ڈرامے کی یہ اینڈنگ پسند آئی یا نہیں؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور مزید ڈرامہ ریویوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔